बी टू स्पिरिट खामोश शैतान दुनिया का सबसे महंगा और सबसे खतरनाक स्टील्थ बम्बार। इसे बनाने पर $1 अरब खर्च हुए और सिर्फ 1 मिनट की परवाज़ अमेरिका को $70,000 में पड़ती है। ये कोई आम तैयारा नहीं, इसके अंदर छुपी है ऐसी टेक्नोलॉजी जो राडार को अंधा और दुश्मन के दिफा को मफलूज कर देती है, और ऐसी खामोशी जो मौत से पहले भी नहीं टूटती। इसी तैयारे ने ईरान के ज़ेर ज़मीन फर्दो न्यूक्लियर प्लांट को पलक झपकते में तबाह कर दिया। ना आवाज़ सुनाई दी और ना ही ईरान को कुछ खबर हुई। बी टू स्पिरिट ना दिखाई देता है और ना सुना जाता है, बस आता है, मारता है और गायब हो जाता है। वंडर्स नेवर सीन के मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम। 1970 की दिहाई का इख्तिताम हो रहा था। सर्द जंग अपने अरूज पर थी। अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान सिर्फ हथियारों की नहीं बल्कि टेक्नोलॉजी, जासूसी और मुस्तकबिल की बर्तरी की जंग जारी थी। अमेरिका को एक गहरा खौफ लाहक था। अगर कल को कोई ऐसी दुश्मन कुव्वत सामने आ जाए जो हमारे एटमी हथियारों को पहले ही हमले में ख़त्म कर दे तो हम क्या करेंगे? यह सवाल अमरीकी पेंटागन, CIA और डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के आला हलकों में गूंजने लगा। इसी सवाल ने जन्म दिया एक खुफिया इनकलाबी और तारीख साज मंसूबे को, जिसे दुनिया ने बाद में बी टू स्पिरिट के नाम से जाना। 1979 में अमरीकी डिफेंस डिपार्टमेंट ने एक नया प्रोग्राम शुरू किया जिसका मकसद एक ऐसा तैयारा बनाना था जो दुश्मन के सबसे जदीद रडार सिस्टम से भी पोशीदा रहे, जो जोहरी हथियार ले जाने की सलाहियत रखता हो, हज़ारों मील का फासला बगैर रिफ्यूलिंग के तय कर सके, और सबसे अहम इसकी मौजूदगी दुश्मन को महसूस ही ना हो। यह तैयारा साइंस फिक्शन जैसा लगता था, लेकिन अमरीकी साइंटिस्ट इसे हकीकत बनाना चाहते थे। मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, बी टू स्पिरिट का आगाज़ एक खुफिया तजुर्बाती मंसूबे हैव ब्लू से हुआ जो लॉकहीड ने तैयार किया। इसी के तहत F-117 नाइट हॉक स्टील्थ फाइटर बनाया गया, जो कि पहला मुकम्मल ऑपरेशनल स्टील्थ तैयारा था। लेकिन F-117 छोटा और महदूद रेंज का तैयारा था। अमेरिका को एक स्टील्थ बम्बार की ज़रूरत थी। यहाँ से एक और खुफिया तजर्बा शुरू हुआ, टेसिट ब्लू। ये एक निराला अजीबोगरीब डिज़ाइन था, बगैर दुम के और फ्लाइंग विंग जैसी साख्त का। यही वो लम्हा था जब इंजीनियर्स को यकीन हो गया कि अगर दुश्मन के रडार को धोखा देना है तो हमें परिंदे जैसा कुछ बनाना होगा। 1981 में एक नया नाम सामने आया, एडवांस टेक्नोलॉजी बॉम्बर। ये एक इंतहाई खुफिया मिलिट्री प्रोग्राम था जिस पर ना तो कांग्रेस में खुलकर बात हुई, ना ही मीडिया में कोई खबर शाये हो सकी। नॉर्थरोप को मेन कॉन्ट्रैक्टर चुना गया, बोइंग को पार्टनर बनाया गया और एक शराकतदार ग्रुप बनाया गया जिसे स्कंक वर्क्स तर्ज पर काम करना था। सिर्फ एक कमरा, एक दरवाज़ा और दर्जन अफराद से शुरुआत हुई, जिन्हें बाहर की दुनिया से कट ऑफ कर दिया गया। ATB प्रोग्राम में शामिल इंजीनियर्स, साइंसदान और तकनीकी माहिरीन को ना सिर्फ आला सिक्योरिटी क्लियरेंस दी गई बल्कि उनसे तहरीरी कस्में ली गई। तुम्हें कभी नहीं बताना कि तुम क्या बना रहे हो, ना खानदान को, ना दोस्तों को, ना बनने के बाद अपने सवाने उम्री में। ये टीम 24 घंटे काम करती, मखसूस हैंगर्स में बंद रहती, इंटरनेट से कटी हुई, हत्ता के टूल्स और पुर्जे भी खुद बनाती ताकि बाहर से कोई अंदाजा ना लगा सके कि अंदर क्या हो रहा है। फ्लाइंग विंग डिज़ाइन कोई नया ख्याल नहीं था। दूसरी जंग अजीम में जर्मन्स ने हॉल्टन H और 229 बनाया था जो इसी तर्ज का था, लेकिन इसे कभी मुकम्मल नहीं किया जा सका। नॉर्थरोप ने इसी ख्याल को साइंस की जदीद तरीन सतह पर पहुंचाया, सतह ऐसी कि राडार लहरें फौरन बिखर जाएं, एयर इंटैक्ट और एग्जॉस्ट ऐसी पोजीशन पर कि इंफ्रारेड सिग्नल ना मिले, ऐसी शक्ल जो बज़ाहिर सीधी और सादा लगे लेकिन हर जाविया दुश्मन को अंधा कर दे। इस पूरे प्रोग्राम की इब्तदाई लागत का तखमीना $10 बिलियन था, लेकिन जैसे जैसे राजदारी बढ़ती गई वैसे वैसे लागत भी बढ़ती गई। 1990 तक बी टू स्पिरिट की फी यूनिट कीमत $2.1 बिलियन हो चुकी थी, जो कि तारीख का सबसे महंगा तैयारा था। पेंटागन ने शुरू में 132 यूनिट बनाने का मंसूबा बनाया था, लेकिन कीमत इतनी ज़्यादा हो गई कि सिर्फ 21 यूनिट बनाए गए। 5 साल की खामोशी के बाद 22 नवंबर 1988 को लास वेगास में एक इंतहाई महदूद तकरीब में पहली बार बी टू स्पिरिट को अवाम के सामने पेश किया गया। उस वक्त के सदर रोनाल्ड रेगन ने इसे पीस थ्रू स्ट्रेंथ की अलामत कहा। दुनिया हैरान रह गई कि ये क्या है, इसकी शक्ल तो किसी खलाई जहाज जैसी है।
اور سوویت یونین کے راڈارز وہ بالکل اندھے ہو چکے تھے۔ B-2 اسپرٹ کی پہلی پرواز کیلیفورنیا کے ایڈورڈز ایئر فورس بیس سے کی گئی۔ پائلٹ نے بتایا، میں ایسے کچھ چلا رہا تھا جو شاید صرف فلموں میں ہوتا ہے۔ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ فضا میں چھپ گئے ہیں۔ یہ طیارہ اتنا خاموش تھا کہ زمین پر موجود سینسرز کو بھی اس کی موجودگی کا علم نہ ہوا۔ جب B-2 اسپرٹ کو پہلی بار کسی فوجی تجزیہ نگار نے دیکھا تو اس کا پہلا رد عمل تھا کہ یہ ہوائی جہاز نہیں لگتا، یہ تو کسی دوسرے سیارے کی مشین ہے۔ اور واقعی یہ طیارہ اپنی ساخت، خاموشی اور غیر معمولی کارکردگی کے باعث انسانی ٹیکنالوجی کی حدوں کو چھوتا ہوا معلوم ہوتا ہے۔ B-2 اسپرٹ کا ڈیزائن فلائنگ ونگ طرز کا ہے، یعنی پورا طیارہ محض ایک بازو کی شکل میں ہے، نہ دم ہے اور نہ ہی دم پر لگے اسٹیبلائزرز۔ اس طرز کے ڈیزائن کا فائدہ یہ ہے کہ دشمن کے راڈارز کے لیے یہ طیارہ تقریباً غائب ہو جاتا ہے، ہوا میں انتہائی مستحکم پرواز کرتا ہے، کم ڈریگ، زیادہ فیول ایفیشنسی دیتا ہے۔ اس کی سطح پر چھوٹے چھوٹے پیچ، جوائنٹس اور اینٹیناز اس طرح چھپائے گئے ہیں جیسے طیارے کا جسم موم سے تراشا گیا ہو۔ ہر زاویہ مخصوص طور پر راڈار لہروں کو موڑنے اور ختم کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ B-2 اسپرٹ کی سب سے نمایاں خوبی اس کی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے، جو اسے دنیا کے مہلک ترین راڈار نیٹ ورکس کے لیے بھی پوشیدہ بناتی ہے۔ اس کی پوری باڈی ایسے مواد سے بنی ہے جو راڈار لہریں جذب کر لیتا ہے، اور اس مواد کو راڈار ایبزوربنٹ میٹیریل کہا جاتا ہے۔ انجنز کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ گرمی کم خارج ہو تاکہ انفراریڈ سینسرز اسے نہ دیکھ سکیں۔ آواز کی شدت اتنی کم ہے کہ زمین پر موجود راڈار یا آواز سننے والے سینسرز کو اس کا علم نہیں ہوتا۔ معزز سامعین اکرام، B-2 اسپرٹ طیارہ بظاہر اپنے ہموار اور چپٹے ڈیزائن کی وجہ سے کوئی بڑا اور بھاری طیارہ محسوس نہیں ہوتا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک انتہائی وزنی اور ملٹی ڈائمینشنل جنگی مشین ہے۔ اس کے بازوؤں کی لمبائی 172 فٹ ہے، جو کہ ایک مکمل فٹ بال گراؤنڈ کے برابر پھیلتی ہے، جبکہ اس کا طول 69 فٹ اور اونچائی تقریباً 17 فٹ تک ہے۔ جب یہ زمین پر کھڑا ہوتا ہے تو بظاہر خاموش اور سادہ دکھائی دیتا ہے، لیکن اندر سے یہ اتنا طاقتور ہے کہ ایک ہی بار میں پورے فوجی کمپاؤنڈ کو نیست و نابود کر سکتا ہے۔ اس کا خالی وزن تقریباً 1,52,000 پاؤنڈ ہے، لیکن جب یہ مکمل اسلحے، ایندھن اور سامان کے ساتھ مشن پر روانہ ہوتا ہے تو اس کا وزن تقریباً 3,36,500 پاؤنڈ سے بھی تجاوز کر جاتا ہے۔ اس کے باوجود اتنے وزن کی پرواز نہایت متوازن اور مستحکم رہتی ہے، جس کا سہرا اس کے انتہائی جدید فلائی بائی وائر کنٹرول سسٹم کو جاتا ہے۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس کا وزن تو ایک فل ٹینکر جتنا ہے، مگر دشمن کی نظر سے ایسے چھپتا ہے جیسے ہوا میں تحلیل ہو گیا ہو۔ یہی وہ انفرادیت ہے جو B-2 اسپرٹ کو دنیا کے کسی بھی دوسرے طیارے سے ممتاز بناتی ہے۔ ایک ایسا جنگی پرندہ جو بوجھل بھی ہے لیکن ہوشیاری میں بے مثال۔ B-2 اسپرٹ کے اندر ایسی ایندھن صلاحیت ہے کہ وہ بغیر رکے 11,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر سکتا ہے۔ مڈ ایئر ریفیولنگ کی مدد سے دنیا کے کسی بھی مقام تک جا سکتا ہے اور واپس آ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب یہ 1999 میں مسوری سے اڑ کر کوسوو پہنچا تو 30 گھنٹے مسلسل پرواز کی، بم گرایا اور واپس آ گیا، اور کسی کو خبر بھی نہ ہوئی۔ B-2 اسپرٹ صرف طاقتور ہی نہیں بلکہ انتہائی ذہین بھی ہے۔ یہ طیارہ انسانی کنٹرول کے بجائے کمپیوٹر کے ذریعے چلایا جاتا ہے۔ ہر حرکت، ہر زاویہ کمپیوٹر خود کار طریقے سے کنٹرول کرتا ہے تاکہ پرواز مستحکم رہے، جھٹکے اور ایکسٹرنل ڈسٹربنسز فوراً کنٹرول ہوں، اسٹیلتھ موڈ میں ہر رد عمل خاموش ہو۔ یہ سسٹمز B-2 کو خودکار طریقے سے دشمن کے فضائی دفاعی سسٹم سے بچنے میں مدد دیتے ہیں۔ B-2 اسپرٹ کے اندرونی حصے میں 2 بڑے بوم بیز ہوتے ہیں جن میں مختلف قسم کے ہتھیار نصب کیے جا سکتے ہیں۔ 30,000 پاؤنڈ وزنی بنکر بسٹر جو زمین میں 200 فٹ گہرائی تک جا سکتا ہے، صرف B-2 اسپرٹ اسے لے جا سکتا ہے۔ معزز سامعین اکرام، B-2 اسپرٹ میں صرف 2 افراد بیٹھتے ہیں، پائلٹ اور مشن کمانڈر۔ یہ دونوں افراد مکمل مشن کو خودکار نظام کے ذریعے کنٹرول کرتے ہیں۔ ان کے پاس ایسے اسکرینز اور انٹرفیس موجود ہوتی ہیں جو انہیں ریئل ٹائم میں ہر سیکنڈ کی معلومات دیتی ہیں، چاہے وہ نیویگیشن ہو، ہدف کی پوزیشن یا دشمن کے راڈار کی لوکیشن۔ B-2 اسپرٹ کے اندر 2 بیڈ، ایک چھوٹا بیت الخلاء اور کھانے پینے کی چند چیزیں بھی موجود ہوتی ہیں، کیونکہ کئی مشن 30 سے 40 گھنٹے طویل بھی ہوتے ہیں۔
पायलट्स के पास नींद लेने के लिए मास्क, न्यूट्रिशनल पैकेट्स और जरूरत पड़ने पर ऑटो पायलट पर सो जाने का ऑप्शन भी होता है।